अस्सलाम वालेकुम के उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सब को अपने जो मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मोहताज ना करे। अपनी ज़ात पाक का मोहताज रखे, इंसान की मोहताजी से महफूज रखे अल्लाह। इंसान की जो मोहताजी है वो अच्छी चीज़ नहीं है। अल्लाह की ज़ात की मोहताजी की हर वक्त दुआ किया करें कि वो इस तरह की ज़ात है कि वो एहसान नहीं जतलाती, रोज़ाना रिज़्क भी देती है, नेमतें भी अता करती है, परेशानियों से भी निकाल देती है, बीमारियों से शिफा देती है। बीमारी देती है उसमें भी इंसान का भला है कि इंसान खुदा को याद करता है। इंसान को ये याद आ जाता है कि इंसान जो है वो एक मिट्टी से बना हुआ एक पुतला समझ ले, इस तरह का है कि उसने वक़्त आना है, वापस चले जाना, दुनिया से चले जाना, रुखसत हो जाना। जो इंसान दुनिया में मशगूल हो गया होता है, गुम हो गया होता है, वो इंसान एक दफ़ा सोचने पे मजबूर हो जाता है। बीमारी में भी अल्लाह ने बहुत जो है वो कुछ सिखाने के लिए, इंसान के लिए, बेहतरी के लिए रखा है। वो खुदा को याद करता है, बीमारी में उसे तकलीफ का पता चलता है और काफ़ी जो है वो मामलात में उसको अल्लाह सही रास्ता दिखाता है, यानी वो उसके ज़िंदगी के मामलात बेहतर हो जाते हैं, दूसरों के बारे में सोचता है जो इंसान भूल गया होता है। बाकी आज मैं जो अमल बताने लगा हूँ ये रिश्ते को महफूज करने के लिए है। जिन लोगों को ये खतरा हो कि उनका रिश्ता टूट जाएगा, उनके रिश्ते को नज़र लग गई है, उनका रिश्ता जो है वो अब टिक नहीं पाएगा। मिसाल के तौर पे किसी की मंगनी हो गई है, मंगनी के बाद इस तरह के मामला बन गए हैं कि वो रिश्ता टूटने की तरफ जा रहे हैं, या उन्हें खुद शक पड़ गया है कि अब मैं वो इनकार कर देगा, शादी नहीं करेगा, इनकार की तरफ बात चली जाएगी। तावीज़ लेना है, इसको नकल करना है, नकल करके ऊपर बर्तन जो है वो कोई भी उल्टा रख देना है। इस तरह पहले मैंने एक अमल बताया था, कुछ तकरीबन 3 साल पहले एक अमल बताया था लोगों को, इस चैनल पे मौजूद है। पुराने तवीज़ात जरूर देखा करें, इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात हैं। बड़े लोगों ने यहाँ से नकल करके चोरी करके भी दिए हैं चैनलों पे। आज तक इस चैनल पे किसी चैनल का तावीज़ या वजीफा चोरी करके नहीं एक दिया गया, अपनी तरफ से नहीं बताया गया। और तीसरी बात, गलत मकसद के लिए नहीं दिया जाता, कस्में खा के नहीं दिया जाता। तो इसलिए पुराने तवीज़ात जरूर देखें, नहीं समझ आती सब्सक्राइब कर दें, चैनल नीचे इसी वीडियो के लिखा हुआ है उस पर दबा देंगे, आपके सामने खुद ब खुद जो सबसे ज़्यादा लोगों ने वीडियोस पसंद की होती हैं वो आना शुरू हो जाती हैं। बाकी इजाज़त भी सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। जी तो इस तरह एक सादा कागज़ आपने ले लेना है, कोई लाइन नहीं है इस पे, जो गौर से देख लें। बहुत लोग लाइनों वाला कागज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, कोई फ़ायदा नहीं होता। सादा कागज लेना है, बावजू हो जाना है, दोपहर का वक्त इसके लिए बेहतर है। किसी के सामने नकल नहीं करना। बता दूं, बाज लोग किसी के सामने बैठ के नकल करना शुरू कर देते हैं। ये तावीज़ लिखना, नकल करना कोई खेल नहीं है। किसी के सामने नकल नहीं करना, नकल करते हुए किसी को दिखाना नहीं है, किसी से बातचीत नहीं करनी, तन्हाई में बैठ के करें नकल, ज्यादा बेहतर होता है। बावजू होकर करें, नफाकी में हरगिज औरतें ना करें। दिन इसमें बेहतर जो होते हैं 3 दिन है, बुध, जुमेरात, जुम्मा, वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे। आम दिनों में भी किया जा सकता है, ये नहीं है कि अब इन्हीं दिनों में कर सकते हैं। बताना बेहतर इसलिए जरूरी होता है कि बाज लोग अमल करना चाह रहे होते हैं दिन के मुताबिक, और बेहतर दिनों में, जिन दिनों में कहा जाए बेहतर जरूर होता है। लेकिन बाज तावीज़ आजमाए गए होते हैं कि आम दिनों में भी करके देखा गया होता है, तो वो असर कर रहे होते हैं। ये उन तवीज़ात में से है जो नहीं कर रहे होते, उनको मैंने वीडियोस में ख़ास दिन बताए हुए हैं। इनका मैं पहले ही ख़ास बता देता हूँ कि इस दिन इसको किया जाता है, इस तरह इसको पहले सबसे कोई भी स्केल वगैरह ले लिया करें, उससे तावीज़ को लाइनें लगाते हुए आसानी होती है। जिनको मसला पेश आ रहा होता है, इस तरह लकीर लगाएं, फिर दूसरी तरफ से इस तरह लकीर लगानी है। ये देखें, ये दोनों तरफ से लकीरें लग गई हैं। अब यहां जो है आपने नकल करना है। अब यहां तो आपने इस तरह सीन, जीन, नून किस तरह लिखना है, को साथ, दिनुल खूब
اس طرح لکھ دینا، یہاں پہ اس جگہ پہ کچھ نہیں آئے گا، یہاں پہ 3 اور یہاں پہ 7 یا 3 اور 7 کے اعداد آ جائیں گے۔ میں بول کے قریب سے بھی دکھاتا جاتا ہوں، پھر کئی لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے دیکھنے میں سمجھنے میں، تھوڑا سا میں قریب کر کے سمجھانے کے لیے دکھاتا جاتا ہوں ساتھ۔ اب یہاں پہ 9 4 اس طرح اعداد آئیں گے۔ اب یہاں پہ اس طرح یا خا میم یا ادھر آ رہا ہوگا، مید ہے، یا خا میم یا الخب، یہ الخب لکھا ہے، جمیل خوب اس طرح لکھ دینا آپ نے۔ یہ الخب ہے، تھوڑا چھوٹا لکھا گیا ہے، میں دوسرے کاغذ پہ لکھ کے دکھا دیتا ہوں، یہ نہ ہوگے آپ اپنا عمل ہی خراب کر بیٹھیں۔ یہ یا ہے اور 7 یا خا، یہ میم ہے یا الخب، اس طرح کر کے آپ نے لکھنا ہے۔ مید ہے نظر آ رہا ہوگا، یا خا میم یا الف لام خا با، اس طرح یہ آئے گا، اسی طرح لکھنا ہے۔ یہاں پہ اب یہاں پہ جو ہے ایک یہاں ایک یہاں درمیان میں پوری لکیر نہیں لگانی، یہ نہیں کہ پوری لکیر لگا دیں، پوری نہیں لگانی، یہ جتنی لگائی ہیں اتنی لکیریں کافی ہیں۔ تب یہ نیچے اس طرف آنا ہے آپ نے، عین شین یا قاف یا، عین یہ شین یہ، پہلے یہ یا آئے گا پھر قاف یہ والے نقطے، اس طرح لکھا جائے گا۔ اب یہاں پہ آنا ہے آپ نے، اس سے پہلے یہ بھی میں علیحدہ سے بڑا کر کے بھی دکھا دیتا ہوں، بعض لوگوں کو پھر سمجھ نہیں آتی، پھر عمل خراب نہیں کرنا چاہتا کسی کا عمل خراب ہو، اس طرح یہ لکھا جانا ہے، یہ نظر آ رہا ہوگا۔ اب یہاں پہ جو ہے آپ نے اوپر یہاں یہاں یہ لکھنا ہے، خا میم الف، مید ہے، سب نظر آ رہا ہوگا۔ یا تا میم نون ایون نل شرف، یہ شر ہے، اس طرح یا بھی یہ آ جائے گا، میں قریب سے بھی دکھائی دیتا ہوں تاکہ کسی کو کوئی کسی قسم کا مشکل نہ مسئلہ نہ ہو۔ اب یہاں پہ آنا ہے، یہاں پہ 3 1 9 اسی طرف سے شروع کرنا ہے، 7 یہاں 4 1 9 5 یہاں پہ یہ اعداد آ جائیں گے۔ اب اس کے نیچے لا بن فلاں، یہ محبوب کا مرد بن عورت بن پھر اس کی ماں کا نام نہیں پتا، خوا لکھیں، فلاں فلاں ہے، معذرت ہے میں نے نقطہ غلطی سے لگا دیا ہے، بن فلاں، یہاں پہ اپنا نام جس کے لیے کہہ رہے ہیں یہ نقطہ نہیں لگانا، مرد بن عورت بن پھر اپنی ماں کا نام، یہ اتنا ہی تفویض ہے۔ اب اس کو کرنا کیا ہے، جو اصل چیز ہے، یہ جب بن گیا ہے اس کو اسی وقت یہ تو سب سے پہلے دعا کریں، اس کے بعد یا اللہ پاک تو ہی سب کی سننے والا ہے، میری مشکل آسان فرما۔ میں نے یہ نقش اپنی محبت کو محفوظ کرنے کے لیے نقل کیا، تو اس کو
یا اللہ پاک اس میں اثر پیدا کر، اس کو جس مقصد کے لیے میں نے کیا ہے اس میں کامیابی دے، بس اتنا گیا کہ اس کے اوپر کوئی بھی برتن ہو وہ کس طرح رکھ دینا ہے، بس کوئی بھی ہو اس طرح اس کو کسی بھی الماری میں کسی بھی جگہ پہ آپ رکھ سکتے ہیں، کسی بھی الماری وغیرہ میں اس کو کم از کم 3 دن پڑا رہنے دیں، اس کے بعد کر کرنا ہے اس تعویذ کو اٹھانا ہے کسی بھی جگہ پہ، نہر، دریا، سمندر میں بہا سکتے ہیں، نہیں تو اس کو دفن کرتے ہیں صاف مٹی میں، باغ میں، گملے میں، کہیں پہ بھی۔ یقین کریں جہاں پہ تعلقات ختم ہو چکے ہوتے ہیں یا ختم ہو رہے ہوتے ہیں یا نظر لگ گئی ہوتی ہے یا معاملات محبوب انکار کر رہا ہے وہ بہتر ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو پوچھنا چاہ رہی ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، نہ فائدہ ہوا کریں، مایوس نہ ہوا کریں، اللہ سے دعا کیا کریں، پوائنٹس والے جو ہماری ویڈیو پہ موجود ہیں وہ ضرور دیکھیں، ان سے فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ پھر بھی اگر فائدہ نہ ہو تو اللہ کی رضا ہوتی ہے، مایوسی نہ کبھی دیکھیں، یہ آپ سے گزارش ہے۔ باقی اس چینل کا اور بھی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں بھی کوئی اکاؤنٹ دیکھا کریں تو اسے رپورٹ کر دیا کریں، اس چینل دوبارہ کہہ رہا ہوں سبسکرائب کر لیں، فائدہ ہی ہوگا۔